सूबाई वजीर सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सईद गनी साहब, अभी बारिशें हुई हैं, 3 माह पहले ये सड़कें बनी थी, गड्ढे पड़े हुए हैं। हम तनकीद नहीं कर रहे, लेकिन ये जानना चाहते हैं कि अब आपका प्लान क्या है, किस तरह से सूरत हाल को कंट्रोल किया जाएगा और तामीर कैसी होगी दोबारा से इन सड़कों की? देखिए, अगर जायज तनकीद हो तो तनकीद भी कर सकते हैं, कोई इसमें बुरी बात नहीं है। जी, अभी देखिए, बारिशों के बाद जो सड़कों का खराब होना एक मसला रहता है हमेशा से, और जब तक ये मानसून का सीजन है तब तक प्रॉपर परमानेंट तो इसको सड़कों को नहीं बनाया जाएगा, लेकिन टेम्परेरी कोई इनका अरेंजमेंट हम जरूर कर लेंगे ताकि कहीं बहुत ज्यादा गड्ढे हैं, कोई बहुत ज्यादा सड़कें खराब हुई है तो कम से कम वो मोटरेबल हो जाए। तो वो इस बारिश के दौरान भी कर लेंगे, मानसून के सीजन के दौरान भी कर लेंगे, लेकिन जैसे ही बारिशें थम जाएंगी, मानसून का सीजन ओवर हो जाएगा तो परमानेंटली इंशाल्लाह ताला सड़कों को ठीक कर दिया। लेकिन सईद गनी साहब, खास तौर पे अगर यूनिवर्सिटी रोड की बात की जाए तो वहां पर गड्ढे पड़े हैं, किसी भी वक्त कोई किसी किस्म का हादसा हो सकता है, तो हंगामी बुनियादों पर वहां पर क्या किया जाएगा अभी आपकी जानिब से? लेकिन सिर्फ एक यूनिवर्सिटी रोड नहीं है, मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा भी सड़कें हैं जहाँ पर ये इशू है, और जिस तरह मैंने आपको बताया कि अभी आर्जी तौर पर कोई इनका अरेंजमेंट कर लिया जाएगा ताकि कोई खुदा न खास्ता बड़ा हादसा न हो जाए, लेकिन बारिशों के थमने के बाद इनको प्रॉपर तरीके से बना दिया जाएगा। और ये यूनिवर्सिटी रोड नहीं है, ये मैं बिल्कुल मानता हूँ कि इसके अलावा कई और सड़कें भी ऐसी हैं। अच्छा सईद गनी साहब, ये तो पुरानी सड़कों की बात हो गई, कुछ इत्तलात ये भी हैं कि बहुत जगहों पर नई सड़कें जो बनी हैं वो भी उखड़ गई हैं, उनमें भी गड्ढे पड़ गए हैं, तो ऐसे लगता है कि नाकिस मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, तो इस पर क्या एक्शन लिया जाएगा? अगर तो कोई ऐसी सड़क है जो अभी हालिया दिनों में बनी है और वो खराब हुई है तो उस पर तो जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं उनकी सिक्योरिटी डिपॉजिट भी होता है हुकूमत के पास, और हम उनसे दोबारा भी उसको ठीक करा सकते हैं। उसमें जो इंजीनियर्स वहाँ तैनात है जिनकी ज़ेर निगरानी काम हुआ है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है अगर वो जिम्मेदार पाए गए इस पूरे काम के अंदर। अच्छा सईद गनी साहब, कोई अब ऐसा प्लान है सिंध हुकूमत का कि कराची की सड़कें नए सिरे से तामीर हो? क्योंकि शर्जील मेमन साहब तो ऐसा कह चुके हैं कि हम ऐसी सड़कें बनाएंगे कि लाहौर को भूल जाएंगे, लाहौर की सड़कें आपको याद ही नहीं रहेंगी। अच्छा, मैंने ऑनेस्टली नहीं सुना शर्जील मेमन साहब ने क्या कहा है, लेकिन कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत सिर्फ ये नहीं कि बारिशों के बाद सड़कें बनाएगी, हम ये काम कर रहे हैं पिछले कई वर्षों से, और ये काम अभी भी जारी है, उस काम को जारी रखेंगे। और जो ज़ाहिर शहर बहुत बड़ा है और उसमें मुस्तकिल काम करने की जरूरत भी रहती है, और वो हमारा काम जारी है। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अभी के जो रिसेंटली हमारे उसमें भी हैं, पिछले बजट में भी थी, और ये काम इस तरह करते रहेंगे। लेकिन सईद गनी साहब, क्या वजह है जो सड़कों की सूरत हाल हम देख रहे हैं? अभी एक बार बारिश हुई है और सिचुएशन हमारे सामने है, जगह जगह गड्ढे पड़े हुए हैं, वजह क्या हो सकती है? टूट फूट का शिकार क्यों है सड़कें? देखिए, मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। एक तो वो सड़कें भी होती हैं जिन पे जो स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स नहीं होते हैं, और ऐसी कई सड़कें कराची में हैं पहले बनी हुई जिनमें बरसाती पानी जो उसकी निकासी का कोई निज़ाम नहीं है, तो वो पानी किसी भी सड़क पे अगर ज़्यादा अर्सा ठहरा रहे तो वो अच्छी से अच्छी सड़क को भी डैमेज कर देता है। हमने पिछले बरसों में जितनी सड़कें कराची में बनाई हैं, तो ये हमारा बिल्कुल एक लाजमी जुज़ होता है कि कोई सड़क अगर बनेगी तो उसके अंदर बारिश के पानी की निकासी का बंदोबस्त जरूर होगा, और उसका अरेंजमेंट करते हैं। अब दूसरी वजह ये भी होती है कि कहीं से अगर कोई सड़क की खुदाई हो जाए, उसकी रोड कटिंग हो जाए किसी वजह से, तो अगर वो जो रोड कटिंग का एक थोड़ा सा पैच होता है, अगर बारिश हो जाए, उसमें पानी आ जाए, कुछ गुजरात हो जाए, तो वो फैलता जाता है, वो बड़ा हो जाता है काफी ज्यादा। और रिसेंटली ये भी हमने देखा है कि कई जगहों पे जो बरसाती पानी की निकासी के लिए भी सड़कों को काटा जाता है ताकि पानी की निकासी कहीं से हो सके। तो मुख्तलिफ रीजन होते हैं सड़कों के खराब होने के, लेकिन कई ऐसी सड़कें हैं जो हमने बनाई है पिछले 5, 6, 7, 8 सालों में, जिनमें बहुत सारी बारिशें आई हैं। 2022 की भी शदीद बारिश आई, लेकिन वो सड़कें डैमेज नहीं हुई, इसलिए कि उनके अंदर निकासी आपका प्रॉपर बंदोबस्त था और वो सड़कें जगह खड़ी। तो सईद गनी साहब, सड़कों के साथ ड्रेनेज का ऐसा सिस्टम क्यों नहीं बनाया जाता कि जैसे ही बारिश हो तो पानी वहां से ड्रेन हो जाए, सड़कों पर खड़ा न रहे? क्योंकि गुलिस्तान जौहर के करीब सफारी पार्क के करीब सड़क है, वहां मुसलसल पानी खड़ा रहता है। इसके अलावा बहुत सी सड़कें हैं जहां पानी जमा रहता है, वो ड्रेन नहीं होता। नहीं, मैंने अभी आपको बताया कि जो सड़कें हम बना रहे हैं पिछले मतलब 6, 7, 8 वर्षों में, उसमें तो ये एक लाजमी हिस्सा होता है उस पूरे प्लान का कि उसमें स्टॉर्म वाटर ड्रेन हो। अच्छा, लेकिन जो कई पुरानी सड़कें उनमें ये नहीं है। अच्छा, जो कुछ स्पॉट्स आप बता रही हैं ना, कई जगहों पे उन सड़कों की कुछ पोजीशन ऐसी हैं, कहीं वो डिप्रेशन में हैं, कहीं वो प्याला नुमा मकामात हैं, तो वहां पर पानी ठहरता जरूर है। और कई मकामात पर ये भी है
کہ سڑک سے تو پانی چلا جاتا ہے لیکن آس پاس کی جو آبادیاں ہوتی ہیں وہاں سے ڈرین آؤٹ کیا جاتا ہے پانی بارش کے دوران بھی، کیونکہ ظاہر ہے وہاں پانی اندر چلا جاتا ہے، باہر پھینک رہے ہوتے ہیں. تو کراچی میں کئی مقامات ایسے ہی، شارع فیصل پر یہ مقامات ہیں ایسے کہ ہمارا پانی جو ہے قدرتی طور پر نکل بھی رہا ہوتا ہے، ہم پمپ آؤٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اسی وقت میں کہیں اور سے پانی سڑک کے اوپر پھینکا جا رہا ہوتا ہے. تو شاید لوگوں کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ پانی ہٹا نہیں ہے، تو یہ مستقل ایک مسئلہ ہے اور اس مسئلے کا ہم سامنا کئی برسوں سے کر رہے ہیں. کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بھی ہم کسی طرح سے کوئی مستقل اس کا سولوشن نکالنے تاکہ جو آبادیوں کا پانی ہے وہ سڑکوں پر نہ پھینکا جائے. اچھا سعید غنی صاحب، کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے اور اب پچھلے سال کی نسبت اس بار ہم نے زیادہ تباہی دیکھی ہے، پانی بھی بہت زیادہ آیا ہے، تو اب کیا آئندہ آنے والے سال میں مالی بجٹ میں سڑکیں بنائی جائیں گی؟ کوئی پلان ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے بنایا جا رہا ہے کہ سڑکوں کی مرمت کے حوالے سے یا مزید سڑکیں بنائی جائیں؟ دیکھیں، میں آپ کو صرف ایک یاد کراؤں کہ 2022 میں جو بارشیں ہوئی تھی نا وہ تاریخی بارشیں تھیں. ویسی بارش ابھی تک نہ ہوئی، پہلے ہوئی تھی اس سے پہلے نہ اس کے بعد ہوئی ہے. اس بارش میں کچھ مقامات تھے جن کی نشاندہی ہوئی، جس میں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے 5 اسٹار چورنگی تھی، ناگن چورنگی تھی، پاور ہاؤس تھی، اس طرح کے کئی مقامات سامنے آئے. پھر یہاں ڈسٹرکٹ ایسٹ میں آ جائیں تو اسٹار گیٹ کے پاس نرسری کے مقام پر گلستان ظفر، PCHS بلاک 2، ویسٹ میں چلے جائیں تو یوسف گوٹ. اس قسم کے مقامات ہمارے سامنے آئے جہاں پر بہت زیادہ مسائل پیدا ہوئے تھے. تو ہم نے پچھلے 2-3 برسوں میں وہاں پر بہت سارے کام کیے اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی. تو اس مرتبہ نسبتاً جو ہے وہاں پر پرابلمس کم ہوئے ہیں. اسی طرح اگر اس مرتبہ ہم نے کچھ چیزیں جس سے دیکھی ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ اگر کہیں پہ کوئی کوتاہی نظر آئی ہے، کوئی کمی نظر آئی ہے تو آنے والے برسوں میں ہم اس کو کر لیں. اور یہ تو سعید غنی صاحب، آپ مطمئن ہیں کراچی کی سڑکوں کے حوالے سے؟ اپنی جو کارکردگی ہے اس سے حوالے سے مطمئن ہیں آپ؟ دیکھیں، جو بارش ہوئی اور اس کے بعد پانی کو جس طرح سڑکوں سے ہٹایا گیا اس سے تو میں مطمئن ہوں کہ 5-6 گھنٹوں کے اندر اندر جو ہے وہ بہت ساری سڑکیں چلا دی گئیں. اور ابھی صبح میں نے خود بہت سارے جو میجر آرٹریز تھی شہر کی اس پہ وزٹ کیا، اس کی ویڈیوز بنائی. لیکن سعید غنی صاحب، بارش کے بعد جو اس وقت سڑکوں کی حالت ہے اس کو دیکھ کر آپ مطمئن ہیں؟ جو تعمیرات کا کام ہوا تھا اس کے بعد یہ سچویشن ہوئی ہے تو اس میں بھی ناقص مٹیریل استعمال کیا گیا ہوگا، آپ مطمئن ہیں اس تمام تر کارکردگی سے؟ نہیں، دیکھیں، میں نے ابھی آپ کو کہا نا کہ ہمیں اس پہ دیکھنا پڑے گا کہ اگر کوئی سڑک خراب ہوئی اس کا ریزن کیا تھا. اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. اگر تو سڑک نہیں بنی تھی اور کوئی اور وجہ نہیں ہے اور صرف اس بارش کی وجہ سے خراب ہو گئی ہے تو اس کی ضرور تحقیقات بھی کریں گے، کانٹریکٹر کے خلاف بھی اور جو انجینئر تعینات ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی قانون کے مطابق ضرور کریں گے. لیکن سعید غنی صاحب، جب سڑکیں بنائی جاتی ہیں تو تمام تر جو صورتحال ہے، تمام تر جو پاسبلٹیز ہیں ان کو مد نظر رکھ کر بنایا جاتا ہے کہ بارش ہو سکتی ہے تو پھر گڑھے بھی پڑ سکتے ہیں اور مرمت کا کام بھی ہونا ہوگا، تو اس کو دیکھ کر سڑکیں نہیں بنائی گئی؟ دیکھیں، کوئی جب بن رہی ہوتی ہے نا سڑک تو کوئی منسٹر یا میئر، ہم خود انجینئر تو ہوتے نہیں کہ ہم جا کر کے دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ہم اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کرتے ہیں جو انجینئر تعینات ہوتا ہے اس کے ذریعے. ظاہر حکومت کا جو انجینئر ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس بات کو یقینی بنائے کہ مٹیریل بھی ٹھیک استعمال ہو رہا ہے اور کام بھی اچھی طرح سے ہو رہا ہے. لیکن اگر کہیں پہ یہ کام ٹھیک نہیں ہوا تو جو شخص وہاں پہ ذمہ دار ہوگا اس کے خلاف ہم کارروائی کریں گے. لیکن جس طرح میں پھر کہہ رہا ہوں کہ سڑکوں کے ٹوٹنے کی ایک وجہ نہیں ہوتی، مختلف ریزنز ہوتے ہیں. جو سڑکیں خراب ہوئی ہیں اس کے ریزنز دیکھیں گے کہ کیا کیا تھے اور اگر کہیں کسی کے اوپر ذمہ داری آئے گی تو اس کے خلاف کارروائی ضرور کریں گے. صحیح، آپ ریزن ضرور دیکھیں لیکن سڑکیں بھی خدا را سعید غنی صاحب ٹھیک کر دیں. امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ ہی ماہ بعد ہم بہتر سڑکیں دیکھیں گے اور جب بارش ہو دوبارہ تو اس طرح کی سچویشن کا ہمیں سامنا نہ کرنا پڑے. بہت شکریہ آپ کا ایئر وے نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے.